बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको गरीदा फरूकी को ईमान ताहिर का जवाब, क्या आपको सब पता है कि कौन दबाव का शिकार है और कौन भाव का शिकार है। भावलपुर यूनिवर्सिटी सेक्स स्कैंडल ने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया। रेप किया जाता था, ब्लैकमेल किया जाता था। इसकी अपनी अहलिया की भी तस्वीर और चीजें आई हैं। इस नौजवान खिलाड़ी के शहबाज शरीफ के साथ हाथ न मिलाने पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले स्क्रीन पर देखें, ये शख्स पूरे 7 साल से इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर का सिक्योरिटी चीफ रिटायर्ड मेजर इजाज शाह है। इसी शख्स के स्क्रीन पर व्हाट्सएप चैट के ये शर्मनाक स्क्रीनशॉट देखें। वाहियात तरीन इसकी चैट और खवातीन से, इसके अपने मोबाइल से इसकी अपनी अहलिया की भी तस्वीर और चीजें आई हैं। और इसने उरियां, मुकम्मल उरियां तस्वीर, गालिबन ये स्टूडेंट हैं, मैं इनका नाम इसलिए नहीं ले रहा कि ये मामला हसास है। फहश तरीन वॉइस चैट इसकी इनसे है और इसने इनको ब्लैकमेल भी किया हुआ है। यही शख्स शराब के नशे में धुत कार में एक लड़की को लेकर जा रहा था कि सामने पुलिस को देखकर गाड़ी को रोंग साइड पर दुड़ा दिया। पकड़े जाने पर पता चला कि ये एक जिनसी गिद्ध है। जो चीजें बरामद हुई, इनमें आइस, चरस, जिनसी ताकत बढ़ाने वाली गोलियां, टैबलेट्स वगैरह थी। 2 अदद मोबाइल फोन जिनमें मुबैना तौर पर लड़कियों को ब्लैकमेल करने के लिए उतारी गई फहश, गैर इखलाकी और कुछ दूसरी, सब मिलाकर 5500 तस्वीर और वीडियोस थी। इसने शुरू में बाकायदा हेकड़ी दिखाई, अड़के दिखाया और फिर इसको वहीं पर मौके पर पुलिस वालों ने सेट कर दिया। ऐसा सेट किया इसको मौके पर पुलिस वालों ने कि फिर उसके बाद ये वहीं पर बंदे का बच्चा बन गया। और जब ये पहुंचा थाने में, इसने दोबारा हेकड़ी दिखाने की और राब्ते करने की कोशिश की और फिर इसको अंदाजा हुआ कि इसके डिपार्टमेंट ने, फौज ने ये कहा इसकी एग्जाम्पल सेट की जाए। अब इसकी हेकड़ी निकल। तफ्तीश में पता चला कि ये शख्स और एक हेड ऑफ डिपार्टमेंट ने यूनिवर्सिटी में एक गैंग बना रखा है जो लड़कियों को पोजीशन और पास मार्क्स के एवज अपनी जिनसी ख्वाहिशात पूरी करने का मुतालबा करते थे और इनकी नंगी वीडियोस, तस्वीर बनाकर ब्लैकमेल किया जाता था। दूसरी सूरत में फेल किया जाता था। इस पर हुकूमत मुकम्मल तौर पर खामोश है, जबकि मीडिया डरा हुआ दिखाई देता है, जैसे ये खबर देने पर भी पाबंदी हो। इस पर सहाफ़ी तज़्ज़ियाकार हबीब अकरम ने कहा, मुझे कभी पाकिस्तान की यूनिवर्सिटियों से खैर की तवक्को नहीं रही, लेकिन भावलपुर यूनिवर्सिटी के सिक्योरिटी ऑफिसर से मुबैना तौर पर जो कुछ बरामद हुआ, इसने तो दिल ही तोड़ दिया। में आज पाकिस्तान के अंदर जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं जिनका बड़ा नाम है, वहाँ जितने नशा आवर चीजें इस्तेमाल हो रही हैं और मंशियात का चूंकि इस्तेमाल बहुत आम हो गया है, लड़के लड़कियां कंट्रोल नहीं हो रहा है, सिस्टम पाकिस्तान में है कोई नहीं। अब यहाँ पर भी ये इसी तरह का वाकया रुनमा हुआ है, लेकिन अफसोस ये है कि इसके अंदर कुछ प्रोफेसर्स, कुछ आम जो बाकायदा जो स्टूडेंट्स हैं उनके वालिदैन की हैसियत होती है, लेकिन जब पूरा मुआशरा करप्ट हो जाए तो फिर ऐसे होता है। सरमद हमीद ने ट्वीट किया, निगरान वजीर आजम के लिए भावलपुर यूनिवर्सिटी के सिक्योरिटी इंचार्ज से बेहतर मौजू उम्मीदवार कोई हो नहीं सकता। ये भी बताया जा रहा है कि तकरीबन 8 से 9 लोग यानी इन रिटायर्ड मेजर साहब के साथ लिंक में थे, कांटेक्ट में थे, उनके साथ वो तस्वीरें शेयर हुई हैं और 8 से 9 लोग यूनिवर्सिटी के अंदर से हैं। ये खवातीन की बरहना तस्वीरें हैं, उन्हें रेप करते हुए, उनको ब्लैकमेल करने के लिए तालबात की तस्वीरें बनाई गई हैं। बहुत अफसोसनाक खबर है। आपको पता है कि साउथ पंजाब एक दूर अफ्तादा इलाका है, वहाँ पर ख़वातीन को पहले ही तालीम के उतने मौके नहीं हैं कंपैरेटिवली जितने लाहौर, इस्लामाबाद, कराची इन इलाकों के अंदर हैं। वहाँ पर पेरेंट्स पहले ही थोड़े हिचकिचाते हैं ख़वातीन को यूनिवर्सिटीज़ तक भेजने के लिए। उस इलाके में इस तरह का एक बड़ा जोल्ट आना, एक बड़ा धचका लगना, इससे ख़वातीन की तालीम के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ सकता है। इसके ऊपर शदीद कार्रवाई करने की ज़रूरत है, लेकिन मेरा ख्याल है हम इन कार्रवाइयों के ऊपर तो आजकल यकीन नहीं रखते, हम तो और ही कार्रवाइयों में लगे हुए हैं पाकिस्तान में। याद रखें, कामरान शाहिद और हामिद मीर को आजम खान के बारे में एक स्क्रिप्ट व्हाट्सएप की गई थी कि कैसे इमरान खान के खिलाफ प्रोग्राम करना है, लेकिन दोनों ने समझा था कि शायद वो आजम खान की इमरान खान के खिलाफ स्टेटमेंट है। पीडीएम एंकर कामरान शाहिद ने यह स्क्रिप्ट बगैर पढ़े ट्विटर पर शेयर कर दिया था। गरीदा फरूकी से पहले कामरान शाहिद की सोशल मीडिया पर होने वाली धुलाई पर तारक मतीन का ये क्लिप देखें। शहबाज गिल को सुने, स्क्रिप्ट को बयान बनाकर, चीख चीख कर, झूठ बोलकर हामिद मीर और कामरान शाहिद से भी बढ़कर अपना सबसे ज्यादा बुरा हाल शहबाज शरीफ की समझी जाने वाली सहाफ़ी गरीदा फारूकी ने किया।
یہ ایک ٹویٹ دیکھیں اور پھر اس پر ایمان طاہر کا جواب غریدہ فاروقی، جس کو یہ تک نہیں پتا تھا کہ یہ اعظم خان کا بیان نہیں بلکہ اسکرپٹ ہے، لیکن غریدہ فاروقی نہ صرف اسے 164 کا بیان بتاتی رہی بلکہ یہ خبر بھی خود سے بنا لی کہ اعظم خان سامنے آ چکے ہیں۔ ایسے ٹویٹ کیا جیسے ہر چیز کی چشمدید گواہ ہو۔ کہا اعظم خان لاپتہ نہیں تھے بلکہ اپنی مرضی سے روپوش تھے اور اپنی مرضی سے سامنے آئے۔ وہ پشاور میں اپنی مرضی سے گئے تھے، سائفر کی گمشدگی کی وجہ سے دباؤ کا شکار تھے۔ یہ لوگ جھوٹا بیانیہ بنا رہے ہیں کہ اعظم خان لاپتہ تھے۔ اس پر اٹک سے سابق ممبر نیشنل اسمبلی ایمان طاہر نے غریدہ فاروقی کو جواب دیا، آپ کو تو ماشاءاللہ سبھی پتا ہے کہ کون لاپتہ ہے اور کس کا کیا پتا ہے، کون پنڈی میں روپوش ہے، کون لاہور میں روپوش ہے، کون دباؤ کا شکار ہے، کون بہاؤ کا شکار ہے، کون مرضی سے روپوش ہے، کون مجبوری میں، کون کتنا جھوٹا ہے، کون کتنا سچا۔ آپ باقی چھوڑیں، اپنا بتائیں کہ آپ کو اپنے بارے میں بھی کچھ پتا ہے کہ نہیں۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے حیران ہوتے ہوئے کہا، پتہ نہیں کون سی کہاں سے اور کس کی تار آتی ہے کہ دلوں کے حال تک جان لیتی ہے، مرنے کے بعد اس کا مزار بنا کر کمائی کرے گا اس کا خاندان۔ اویس نے کہا، ویسے غریدہ فاروقی کی بہت ٹف جاب ہے، خوب جان مارتی ہے بغض خان میں، ویسے ہی جیسے اپنے گھر میں کام کرنے والی بچی کو مارتی تھی۔ سکرین پر یہ کلپ دیکھیں۔ اس نوجوان کھلاڑی نے شہباز شریف سے ہاتھ نہیں ملایا۔ کچھ کے مطابق یہ کھلاڑی نروس تھا، ہاتھ گھبراہٹ کی وجہ سے نہیں ملا سکا، جبکہ کچھ کے مطابق حکومت کی طرف سے عوام پر کیے جانے والے ظلم کی وجہ سے ہاتھ نہیں ملایا۔ بہت سے لوگ اسے غیرت مندی اور بہادری جبکہ کچھ بے وقوفی قرار دیتے رہے۔ یاد رکھیں، دنیا بھر کے کھلاڑی متنازع شخصیات سے ہاتھ نہ ملا کر اپنا احتجاج ریکارڈ کرواتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو غریب لوگوں سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتے۔ سکرین پر دیکھیں، یہ اسی شہباز شریف کا بیٹا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جیلی شمع جنیجو نے اس کھلاڑی کی تربیت پر سوال اٹھا کر خود اپنی گندی تربیت کا ثبوت دیتے ہوئے غلط زبان استعمال کی۔ لکھا، جب امی کا کرش کیریئر پر غالب آ جائے۔ اس پر صحافی طارق متین نے جواب دیا، ایک خاتون اور جوان بچوں کی ماں کی طرف سے ایسا ٹویٹ ادی افسوسناک ہے۔ طارق متین کے اس ٹویٹ پر عائشہ بخاری نے کہا، آپ ہر بار اس عورت کی ایسی واہیات ٹویٹ پر ادی کہہ کر افسوس کر کے روتے ہو، کیا فائدہ جب آپ کی ادی نہیں سدھرنا چاہتی۔ شہباز شریف کی بے عزتی پر سابق جج سپریم کورٹ شوکت عزیز صدیقی بھی کافی پریشان نظر آئے۔ لکھا، ایک کھلاڑی کا یہ تکبر کہ وہ جس ملک کی نمائندگی کا خواہاں ہے، اس کے وزیر اعظم کے ساتھ ایسا گھٹیا رویہ ناقابل برداشت ہے۔ اس کو ٹیم سے فوری فارغ کریں۔ اس نے اپنے طرز عمل سے اپنے حسب نسب کا پتہ دیا ہے، پاکستان کی رسوائی کا سبب بنا ہے۔ اس پر طارق متین نے جواب دیا، یہ جج رہے ہیں، بچے کے بارے میں سرکاری سطح پر بتایا گیا کہ وہ نروس تھا، مگر شوکت صاحب اب شریفوں کے لیے اپنی محبت چھپانے میں ناکام رہے ہیں۔ ساتھ ہی شمع جنیجو نے پھر ٹویٹ کیا، اس لڑکے کی ماں نے اگر ٹھیک تربیت کی ہوتی تو یہ 5 سیکنڈز کی فیم کے لیے اپنا مستقبل یوں تباہ نہ کرتا۔ اس پر ایک صارف نے لکھا، مستقبل تباہ، تم کہنا چاہتی ہو کہ ایک وزیر اعظم کی اتنی اوقات ہے کہ وہ میرٹ کو محض اس لیے رون دے گا کہ وہ انسان اسے پسند نہیں کرتا۔ تربیت تو پھر تمہاری نہیں ٹھیک، جس کی ماں نے یہ نہیں بتایا کہ کیریئر چاپلوسیوں سے نہیں اپنی محنت سے بنایا جاتا ہے۔ تم لوگوں کے دماغ سے غلامی نہیں جاتی۔ دوستو، پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔